आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तुलबा। प्यारे बच्चों, आज हम इन तमाम चीज़ों का रिवीजन यानी यादा करते हैं जो अब तक हमने पढ़ा और सीखा है। तो आइए बेटा, क्या आपको याद है कि हमने माह जुलाई के पहले हफ्ते में क्या पढ़ा था? जी हाँ बेटा, माह जुलाई के पहले हफ्ते में हमने उर्दू की दरसी किताब से हिस्सा नज़्म से नज़्म हम पढ़ी थी, जिसके शायर मौलवी मोहम्मद इस्माइल मीठी हैं। प्यारे बच्चों, क्या आपको याद है कि हमने हम्द की तारीफ़ क्या बताई थी? जी हाँ बेटा, वो नज़्म जिसमें अल्लाह ताला की हम्द व सना और इसकी तौसीफ़ व बड़ाई बयान की जाए, वो नज़्म हम्द कहलाती है। बच्चों, क्या आपको मालूम है इस नज़्म का मरकज़ी ख़्याल? जी हाँ, हमने आपको पहले भी बताया था कि इस नज़्म का मरकज़ी ख़्याल क्या है। बेटा, अगर अल्लाह ना होता तो कुछ ना होता, इसका तसव्वुर करने की हमें हिम्मत नहीं है। इसने आसमान जैसी छत और चमकते हुए तारे बनाए हैं जो इसी के हुक्म के ताबे हैं। वो ना अपनी हुदूद से आगे बढ़ते हैं और ना पीछे हटते हैं। इन सब के बनने का एक ही उसूल है और इनके बनाने वाला भी एक ही है। बेटा, ये जहाँ इसकी कुदरत व अज़मत का बेमिसाल शाहकार है। फिर हमने बेटा इसके तमाम मश्क़ सवालात किए थे, तशरीहात की थी और नज़्म हम्द का ख़ुलासा करके इस नज़्म को हमने पाए तकमील तक पहुँचाया था। प्यारे बच्चों, हमने माह जुलाई के दूसरे हफ्ते में मज़मून नवीसी का तरीक़ेकार आपको सिखाया था। आपको बेटा याद होगा कि मज़मून के कितने हिस्से होते हैं? जी हाँ बेटा, मज़मून के 3 हिस्से होते हैं, तमहीद, नफ्स मज़मून और ख़ात्मा। और मज़मून लिखते वक्त आपको चंद हिदायत बताई गई थी जो यकीनन बेटा आपके जहन में होंगी। और अब आप जब भी और जिस उन्वान पर भी मज़मून लिखेंगे बेटा, उम्मीद है कि आप इन हिदायत की रोशनी में ही लिखेंगे ताकि आप इम्तिहान में एक मयारी और अच्छा मज़मून लिख सकें। बेटा, आपको याद है ना हमने किस उन्वान पर मज़मून नवीसी की थी? जी बेटा, हमारा उन्वान था फ़र्श शनासी। बेटा, हमने आपको इस उन्वान के अहम नुकात लिखवाए थे और इन नुकात को समझा भी दिया था, जिसकी वजह से आपने इस उन्वान पर एक अच्छा और मयारी मज़मून लिखा था जो हमें आपका लिखा हुआ मज़मून पसंद आया था। बेटा, इसी हफ्ते यानी माह जुलाई के दूसरे हफ्ते हमने आपको मतला और मक्ता की तारीफ़ भी समझाई थी, जो बेटा आपको याद होगी। यकीनन बेटा आपको याद है। जी बिल्कुल, मतला और मक्ता की तारीफ़। बेटा, मतला गज़ल और कसीदे के पहले शेर को मतला कहा जाता है। मतले के दोनों मिसरों का हम काफ़िया होना ज़रूरी है। जैसे मीर तक़ी मीर की एक गज़ल का मतला है, फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। और बेटा मक्ता वो आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करे, जैसे बेटा कितना है बदनसीब ज़फ़र दफन के लिए, 2 गज़ ज़मीन भी ना मिली कुए यार में। ओके बेटा, आइए बेटा अब माह जुलाई के तीसरे हफ्ते की तरफ। हाँ बेटा, तीसरे हफ्ते में हमने दरसी किताब के सबक इखलाक नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा था, जिसके मुसन्निफ़ मौलाना शिबली नोमानी थे। बेटा, ये सबक मौलाना शिबली नोमानी की तसनीफ़ सीरतुन्नबी से माखूज़ है और इस सबक में मुसन्निफ़ ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक बयान फरमाए हैं कि घर के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और घर के बाहर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक कैसे थे। आइली और समाजी ज़िंदगी और गुफ्तगू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक कैसे थे, ये सब जानने के बाद बेटा हमें चाहिए कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक के हसना पर अमल करें और उसी पर चलने की कोशिश भी करें। और फिर बेटा हमने इस सबक का तमाम मश्क़ी काम, खुलासा, जुमले की वजाहत को बहुत अच्छे अंदाज में करवाया था, क्योंकि ये सब हमने अच्छी तरह से समझ लिया था। जी बेटा, अब आइए माह अगस्त की तरफ। बेटा, माह अगस्त के पहले हफ्ते में हमने नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म बरसात का तमाशा पढ़ी थी। जी बेटा, इस नज़्म में शायर ने बरसात के शुरू होने से पहले और बरसात के दौरान और फिर बरसात के बाद की मंजरकशी की है, जिसे पढ़ते हुए रफ्ता रफ्ता बरसात के तमाम मनाजिर आंखों के सामने आने लगते हैं और पढ़ने वाले इससे लुत्फ़अंदोज़ हुए बगैर नहीं रह सकते। बेटा, इस नज़्म से हमें ये सबक मिला था कि अल्लाह ताला अपनी मखलूक पर अपनी नेमतें बरसाता है
تاکہ ہمیں نعمتوں کا احساس ہو اور ہم اللہ کے احسان مند ہوں کہ پانی بھی ایک عظیم نعمت ہے، ہمیں اس کی بھی قدر کرنی چاہیے۔ اس کے بعد بیٹا ہم نے اس نظم کی تشریحات کی تھی، تمام مشقی سوالات کیے تھے اور خلاصہ بھی کیا تھا، اور بیٹا آپ کو بتایا تھا کہ یہ نظم مخمس کہلاتی ہے کیونکہ اس نظم کے تمام بند 5 مصروں پر مشتمل ہیں، اس لیے ایسی نظم جس کے تمام بند 5 مصروں پر مشتمل ہو مخمس کہلاتی ہے۔ حصہ نظم سے ہم نے ماہ اگست کے تیسرے ہفتے میں نظم کی اقسام سمجھ لی تھی بیٹا کہ نظم کی کتنی اقسام ہیں۔ جی ہاں بیٹا، نظم کی 12 اقسام ہیں، اور وہ تمام اقسام جو ہماری اردو کی درسی کتاب کا حصہ ہیں، ان تمام اقسام کو ہم نے تعریف و امثال کے ساتھ سمجھا تھا۔ بیٹا آپ کو یاد ہے نا نظم کی اقسام؟ جی بیٹا کون سی؟ جی غزل، قصیدہ، مرثیہ، مثنوی، مسدس، مخمس، رباعی، قطعہ، حمد، مناجات، نعت اور منقبت۔ اوکے بیٹا، آئیے اب ماہ اگست کے چوتھے ہفتے کی طرف۔ جی بیٹا بتائیے ہم نے کیا پڑھا تھا چوتھے ہفتے میں؟ جی ہاں بیٹا، ہم نے اگست کے چوتھے ہفتے میں پڑھا تھا سبق اصغری نے لڑکیوں کا مکتب بٹھایا۔ بیٹا اس سبق کے مصنف ڈپٹی نذیر احمد دہلوی ہیں۔ جی بیٹا آپ کو یاد ہے نا؟ اس سبق کا مرکزی خیال لڑکیوں کی تعلیم و تربیت ہے۔ پڑھی لکھی تمیزدار اور سلیقہ مند لڑکیاں ہمارے معاشرے کے لیے باعث رحمت و عزت ہیں، اس لیے ہمارے معاشرے میں لڑکیوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ ہونا بہت ضروری ہے، اور نہ صرف تعلیم بلکہ لڑکیوں کی اچھی تربیت بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ بیٹا تعلیم و تربیت دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ جی بیٹا پھر ہم نے اس سبق کے مشقی سوالات، جملوں کی وضاحت اور خلاصہ کیا تھا، اور روزمرہ زندگی میں ہم نے محاوروں کا استعمال سیکھا تھا، اور یہ سمجھا تھا کہ یہ سبق ڈپٹی نذیر احمد کے ناول سے ماخوذ ہے، اور آپ کو بتایا تھا کہ ناول کیا ہے۔ ناول سادہ زبان میں ایسی کہانی کو کہتے ہیں جس میں انسانی زندگی کے معمولی اور روزانہ پیش آنے والے واقعات کو دلچسپ انداز میں تحریر کیا جاتا ہے۔ یعنی آپ نے ناول کی تعریف کو سمجھ لیا تھا کہ ناول کسے کہتے ہیں۔ اوکے آئیے بیٹا اب ماہ ستمبر کی طرف۔ بیٹا ماہ ستمبر کے پہلے ہفتے میں ہم نے حصہ غزل سے بہادر شاہ ظفر کی غزل پڑھی تھی۔ جی آپ کو یاد ہے نا؟ اور بہادر شاہ ظفر آخری مغل بادشاہ ہیں۔ ہم نے ان کی تاریخ پڑھی تھی کہ کس طرح بہادر شاہ ظفر بادشاہ سے فقیری تک پہنچے، اور انہوں نے اپنی سلطنت کو خود ہی کس طرح زوال کا شکار کیا۔ یقیناً بیٹا اس غزل کے ذریعے آپ کو بہادر شاہ ظفر کے بارے میں تمام معلومات حاصل ہوئی تھیں۔ اوکے بیٹا یہ تھا ہمارا اعادہ ماہ جولائی کے پہلے ہفتے سے ماہ ستمبر کے پہلے ہفتے تک کا۔ بیٹا یہ تمام لیسن آپ کے سمجھنے کے لیے تھے، امید ہے کہ آپ نے ان تمام لیسن کو اچھی طرح سمجھا ہوگا۔ اوکے بیٹا اب آپ کے ماہ ستمبر کے تیسرے ہفتے میں آن لائن اسٹڈیز کے ٹیسٹ ہوں گے، جن کے پیپرز آپ کے اسی نصاب سے لیے جائیں گے، لیکن ان پیپرز میں آپ کے لیے کوئی بھی سوال آپ کی کاپی سے نہیں ہوگا بیٹا، بلکہ یہ پیپرز آپ کی معلومات پر مبنی ہوں گے، یعنی آپ کی ذہنی لیاقت اور سمجھ بوجھ کو جانچ کریں گے۔ بیٹا ان پیپرز کی تیاری کے لیے آپ اپنے تمام لیسنز کو بار بار دیکھیے اور سمجھیے، تاکہ آپ اچھی طرح سے پیپر کے معیار پر پورا اتر سکیں۔ بیٹا یہ ٹیسٹ پیپرز آپ کا جو ہوں گے وہ 30 نمبر کے ہوں گے، اور اس کا دورانیہ آپ کا 90 منٹ کا ہوگا، لہٰذا آپ ٹیسٹ پیپر کی تیاری ابھی سے شروع کر دیں تاکہ پیپر میں آپ کو کامیابی نصیب ہو انشاءاللہ۔ اوکے بیٹا پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔